इन्नल्लाह व मलाइकतहु युस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस सूरा का आज इंतखाब किया गया सूरा रहमान है कि इस सूरा में खुदा के एहसानात पर तनबीह, नाप तोल में कमी न करना, इंसाफ का हुक्म, अहले बैत रसूल अलैहिस्सलाम की फजीलत, खुदा के सिवा हर शय फानी है, जिनो इंस का हर चीज पर कादिर ना होना, कयामत, जहन्नुम और बहिश्त का तस्करा वगैरह शामिल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा मेहरबान खुदा, उसी ने कुरान की तालीम फरमाई, इसी ने इंसान को पैदा किया, इसी ने इसको अपना मतलब बयान करना सिखाया। सूरज और चांद एक मुकर्रर हिसाब से चल रहे हैं और बूटियां, बेलें और दरख्त इसी को सजदा करते हैं। और इसी ने आसमान को बुलंद किया और तराजू इंसाफ को कायम किया, ताकि तुम लोग तराजू से तोलने में तजावुज ना करो और इंसाफ के साथ ठीक तोलो और तोलने में कम ना करो। और इसी ने लोगों के नफा के लिए जमीन बनाई और इसमें मेवे और खजूर के दरख्त हैं, जिसके खोशे में गलाफ होते हैं, और अनाज जिसके साथ भुस होता है, और खुशबूदार फूल। तो ए ग्रोह जिनो इंस, तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन सी नेमत को ना मानोगे। इसी ने इंसान को ठेकरी की तरह खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया, और इसी ने जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। तो ए ग्रोह जिनो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन सी नेमत से मुकरोगे। वही जाड़े गर्मी के दोनों मशरिकों का मालिक है और दोनों मगरिबों का भी मालिक है। तो ए जिन्नों और आदमियों, तुम अपने परवरदिगार की किस नेमत से मुकरोगे। इसी ने दो दरिया बहाए जो वहां मिल जाते हैं, दोनों के दरमियान एक हद फासिल है आड़े आती है, जिसे वो तजावुज नहीं कर सकते। तो ए जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस नेमत से मुकरोगे। इन दोनों दरियाओं में मोती और मूंगे निकलते हैं। अलामा इब्ने मरविया ने इब्ने अब्बास और अनस बिन मालिक से रवायत की है कि फरमाया रसूल अल्लाह ने इन दोनों को, दरियाओं को जो है, एक को हजरत अली और एक हजरत को हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब किया है, और जो इनके दरमियान हद फासिल है वो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि ये दो दरिया साथ साथ चल रहे हैं और दोनों में पानी अलग अलग तरह का है, लेकिन वो एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे को तजावुज नहीं करते, मिलते नहीं हैं। और जो यहाँ पर लुलु और मरजान पत्थर हैं वो इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मंसूब हैं, कि जो जनाब फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम दो दरिया मिल रहे हैं, उनसे दो पत्थर निकल रहे हैं जो लुलु और मरजान इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। लुलु पत्थर सब्ज रंग का है, इसलिए उसको इमाम हसन अलैहिस्सलाम से मुंसलिक किया गया है, और मरजान जो सुर्ख कलर का पत्थर उसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मंसूब किया जाता है। ए जिनो इंस, तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन सी नेमत को मुकरोगे। और जहाज जो दरिया में पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े रहते हैं और इसी के हैं, तो ए जिनो इंस, तुम अपने परवरदिगार की किस नेमत को ना मानोगे। जो मखलूक जमीन पर है सब फना होने वाली, और सिर्फ तुम्हारे परवरदिगार की जात जो असमत और करामत वाली है बाकी रहेगी। तो तुम दोनों अपने मालिक की किन किन नेमतों से इनकार करोगे। और जितने लोग सारे आसमानों जमीन में हैं सब इसी से मांगते हैं, वो हर रोज हर वक्त मखलूक के एक न एक काम में है। तुम दोनों अपने सरपरस्त की कौन कौन सी नेमत से मुकरोगे। ए दोनों ग्रोह, हम अनकरीब ही तुम्हारी तरफ मतवज्जा होंगे, तो तुम दोनों अपने पालने वाले की किस किस नेमत को न मानोगे। ए ग्रोह जिनो इंस, अगर तुम में कुदरत है कि आसमानों और जमीन के किनारों से होकर कहीं निकल कर मौत या अजाब से भाग सको तो निकल जाओ, मगर तुम तो बगैर कुवत और गलबे के निकल ही नहीं सकते। हालांकि तुम में ना कुवत है ना गलबा, तो तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस नेमत को झुटलाओगे। गुनाहगार जिनों और आदमियों, जहन्नुम में तुम दोनों पर आग का सख्त शोला और स्याह धुआं छोड़ दिया जाएगा, तो तुम दोनों किस तरह रोक नहीं सकोगे। फिर तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस नेमत से इनकार करोगे। फिर जब आसमान फटकर कयामत में तेल की तरह लाल हो जाएगा, तो तुम दोनों अपने परवरदिगार की किन नेमतों से मुकरोगे। तो इस दिन न किसी इंसान से उसके गुनाह के बारे में पूछा जाएगा, न किसी जिन से। तुम दोनों अपने मालिक की किस नेमत को न मानोगे। गुनाहगार लोग तो अपने चेहरों ही से पहचान लिए जाएंगे, तो पेशानी के पिट्टे और पांव पकड़े जहन्नुम में डाल दिए जाएंगे। आखिर तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस नेमत को न मानोगे। फिर उनसे कहा जाएगा कि यही वो जहन्नुम है जिसे गुनाहगार लोग झुटलाया करते थे।
دنیا میں پروردگار عالم نے اپنے 1,24,000 انبیاء کو بھیجا تاکہ وہ لوگوں کی رہنمائی کر سکیں، وہ اللہ کے ایک ہونے کی بتائیں، قیامت کے بارے میں بتائیں، اور جو لوگ ان لوگوں کے پیچھے چلے، انبیاء کے راستہ اختیار کیا، ان کے اللہ کو ایک مانا، قیامت پر ایمان لائے اور اپنے عمل کو صالح کیا، اپنے عمل کو درست کیا، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا تحفہ رکھا، اور جنہوں نے نہیں مانا اور جو اللہ کی نشانیوں سے بار بار انکار کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فقط جہنم رکھی ہے۔ یہ لوگ دوزخ اور حد درجہ کھولتے ہوئے پانی کے درمیان بے قرار دوڑتے چکر لگاتے پھریں گے۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس نعمت کو نہ مانو گے؟ جو شخص اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا اس کے لیے 2 باغ ہیں۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت سے انکار کرو گے؟ دونوں باغ درختوں کی ٹہنیوں سے ہرے بھرے، میوے سے لدے ہوئے۔ پھر تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت سے انکار کرو گے؟ ان دونوں میں 2 چشمے بھی جاری ہوں گے۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس نعمت سے انکار کرو گے؟ اور ان دونوں باغوں میں سب میوے 2 طرح کے ہوں گے۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت سے انکار کرو گے؟ یہ لوگ ان فرشتوں پر جن کی استر اطلس کے ہوں گے تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، اور دونوں باغوں کے میووں اس قدر قریب ہوں گے کہ اگر چاہیں تو لگے ہوئے کھا لیں۔ تو تم دونوں اپنے مالک کی کس کس نعمت کو نہ مانو گے؟ اس میں پاک دامن غیر کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے والی عورتیں ہوں گی جن کو ان سے پہلے کسی نہ انسان نے ہاتھ لگایا ہوگا نہ جن نے۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ایسی حسین گویا وہ مجسم یاقوت اور مونگے ہیں۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ بھلا نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ اور ہو سکتا ہے؟ یہاں پہ پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ جو شخص بھی اللہ کے ساتھ نیکی کرے گا تو پروردگار عالم بھی اس کو اس کا صلہ نیکی کے تحت ہی دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں کہہ رہا ہے کہ بھلا نیکی کا بدلہ بھی کیا نیکی کے سوا کچھ اور ہو سکتا ہے؟ پھر تم دونوں اپنے مالک کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان 2 باغوں کے علاوہ وہ باغ اور ہیں۔ تو تم دونوں اپنے پالنے والے کو کس کس نعمت سے انکار کرو گے؟ دونوں نہایت گہرے سبز و شاداب۔ تو تم دونوں اپنے سرپرست کی کن کن نعمتوں کو مانو گے نہ مانو گے؟ ان دونوں باغوں میں 2 چشمے جوش مارتے ہوں گے۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت سے مکرو گے؟ ان دونوں میں میوے ہیں اور خرمے اور انار۔ تو تم دونوں اپنے مالک کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں خوش خلق اور خوبصورت عورتیں ہوں گی۔ تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو نہ مانو گے؟ وہ حوریں جو خیموں میں چھپی بیٹھی ہیں۔ پھر تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت سے مکرو گے؟ ان سے پہلے ان کو کسی انسان نے نہ چھوا ہوگا نہ جن نے۔ پھر تم دونوں اپنے مالک کی کس کس نعمت سے مکرو گے؟ یہ لوگ سبز قالینوں اور نفیس و حسین مسندوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے۔ اور پھر تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں سے مکرو گے؟ اے رسول، تمہارا پروردگار جو صاحب جلال و کرامت ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے۔